अस्सलाम वालेकुम खातिन और हज़रात, हस्बे हाल लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज इलेक्शनों की बातें करते करते मैं एक बात जरूर कहता चलूं कि मेरे मोहल्ले के लोगों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने मुझे लीडर तस्लीम कर लिया। अल्लाह तुम्हारे मोहल्ले पे रहम करे। मेरे मोहल्ले पे भाई जी त्यारा नहीं गिर गया, उन्होंने मुझे लीडर बनाया। ओ खैर है यार, तुम्हारे मोहल्ले वालों ने तुम्हें लीडर बनाया है। कौम ने जिन लोगों को लीडर बनाया वो कौन से लीडर है? यानी वो मुझे लीडर ही नहीं तस्लीम कर रहा, इजी ले रहा है। जबकि तुम्हें बात सुनाऊंगा कि तो तुम दंग रह जाओगे। अच्छा। मेरे मोहल्ले के लोगों ने कहा कि जी साहब वोट जो है हमने सारे मोहल्ले ने इकट्ठे इको बंदे को देना है। अच्छा। मैंने कहा ठीक है, तो मैंने कहा फिर कहते हैं जी के जो हमारे इधर के एमएनए उनके पास जाना है उनसे बात करने के लिए कि हम आपको वोट देंगे तो हमारी ये प्रॉब्लम है, तो आप हमारे मोहल्ले को लीड करें। लो जी, जो हमारे मोहल्ले में बंदा खड़ा हो रहा है ना एमएनए, हम सारे मिल के उसके पास गए। सारा मोहल्ला जो है वो मेरे पीछे पीछे था, मैं लीड कर रहा था। वो जो हमारे मोहल्ले में लीडर खड़ा हो रहा है मुझे दूर से ही देख के कहता है, ओ जी वेलकम वेलकम, ओ माय प्लेयर। अंग्रेजी में और भी 2-3 बातें उसने की। मैं बड़ा हैरान हुआ, मैंने कहा यार ये मेरा नाम भी जानता है। सारे मोहल्ले के ऊपर मेरा रोब भी बड़ा पड़ा। बड़ा रोब पड़ता है इस बात से। नहीं, मैं तो ये हैरान हो रहा था कि इन लोगों के इतने वर्कर हैं इधर मोहल्ले में, वोट देने वाले भी, वर्कर भी, दुश्मन भी, इसको नाम कैसे याद रह जाता है? यही तो यार एक कामयाब सियासतदान की इजाफी खूबी है। बुनियादी शर्त बहरहाल नहीं है, लेकिन इजाफी खूबी तो है कि वो अपने कारकुनों के नाम याद रखे, उन्हें चेहरे से जानता हो और उनके जाती हालात से भी वाकिफ हो। ये बहुत बड़ी खूबी शुमार होती है। अच्छा जी, जानते हैं ये? यार लाखों ना सही, लेकिन बहरहाल सैकड़ों हजारों की तादाद में जरूर एक कामयाब सियासतदान जो है वो अपने कारकुनों को, अपने वर्कर्स को चेहरों से जानता है, उनके नाम जानता है और फिर जब वो नाम लेके पुकारता है तो कारकुन की इज्जत अफजाई होती है। हाय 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 हाय। इस हवाले से मेरा ख्याल है कि सरे फहरिस्त जो सियासतदान है वो जुल्फकार अली भुट्टो मरहूम थे। वो अपने कारकुनों को बहुत ज्यादा चाहत के साथ याद करते थे, उनका नाम याद रखते थे और देर तक याद रखते थे। उनके बारे में कई वाकयात मशहूर हैं। एक दफा कहा जाता है कि जब अयूब दौर में वो किसी सड़क के किनारे खड़े थे तो वहां से किसी वजीर का कॉन्वॉय गुजरा, तो उन्होंने वहां पे एक एएसआई भी खड़ा था, उसकी मौजूदगी में कहा कि मैं भी कभी वजीर बनूंगा तो यूं ही गुजरूंगा। तो उस एएसआई ने कहा कि फिर आप हमें कहां याद रखेंगे, और अपना नाम भी बताया। फिर जब भुट्टो साहब इक्तदार में आए तो वही एएसआई उनके घर पहुंचा, उसने अपने सिर्फ नाम की चिट भेजी और भुट्टो साहब बाहर आ गए और भुट्टो साहब ने पूरा वाकया उसको खुद सुनाया कि तुम वो हो जिसको मैं फलां फलां जगह पे मिला था। वाह रे वाह। नहीं, भुट्टो साहब का मुतल्लक तो कहते हैं कि ऐसा अवामी बंदा था वो भाई कि कई जो उनके लीडर थे, उनके अपने कारकुन मेन उनके उन्होंने निक नेम भी रखे हुए थे। अच्छा। वैसे ना पीपल्स पार्टी को ये एडवांटेज हासिल है कि पीपल्स पार्टी का कल्चर ही ऐसा है। तनकीद अपनी जगह, पीपल्स पार्टी की जो मौजूदा हुकूमत है इसकी कारकर्दगी से कता नजर पीपल्स पार्टी का बहरहाल ये कल्चर मौजूद है कि कारकुन और लीडरशिप के दरमियान एक अजीबो गरीब किस्म का बॉन्ड। नहीं, ये तो बिल्कुल सही है। अगर लीडर को नाम याद ना रहे तो कारकुन गिरेबान भी पकड़ लेता है। बिल्कुल, तो बिल्कुल। मुझे नाम से नहीं पकड़ रहे, याद नहीं है तुम्हें, मैं कहूँ। अच्छा, मैं तुम्हें एक ऐसा वाकया बताता हूँ जिसका मैं खुद गवाह हूँ, चशमदीद गवाह हूँ कि जब एक बहुत मशहूर लाहौर में जिमनी इलेक्शन हुआ था। शुरू से तुम्हें चश्मा लगा। मेरी बात सुनो, खुद ही कह रहे हैं ना, उससे- चश्मदीद। और मेरी बात तो सुनो, जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा वजीर आजम थी और पंजाब के वजीर आला की सीट पर नवाज शरीफ साहब मुतमक्कन थे, उन दिनों की बात है कि वो एक बड़ा मशहूर जिमनी इलेक्शन हुआ था हल्का 99 का, और गुलाम मुस्तफा खर साहब जो थे वो पीपल्स पार्टी की कैंपेन के इंचार्ज थे। अच्छा। तो मुझे याद है कि खर साहब अचानक अपने पूरा जुलूस लेके अपने घर में दाखिल हुए। हम साइड पे खड़े थे और उस वक्त यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते थे, हम पैदल ही, वो बिल्कुल रिजल्ट आ रहे थे और हम रिजल्ट सुनने के लिए वहां पे चले गए। तो वो खर साहब जब वहां पे आए तो बिल्कुल एक मरियल सा वहां पे नौजवान खड़ा था, सिगरेट पी रहा था। तो खर साहब अपने दर्जनों साथियों समेत वहां से गुजरे तो उस नौजवान को देख के जोर से उसका नाम लेके पुकारा और उससे बगलगीर हो गए और उसका नाम भी लिया। वो बहुत खुश हुआ और खर साहब ये आगे चले गए। तो हमने उस नौजवान से पूछा कि तुम्हें खर साहब कैसे जानते हैं? तो उसने बड़े फख्र के साथ कहा कि आज से 15-20 साल पहले मैं खर साहब के घर कली करता था, यानी रंगो रोगन करता था, रंगसाज था वो। हाँ, तो मैं यहाँ पे सिगरेट पिया करता था तो खर साहब गुजरते हुए मेरे साथ सिगरेट शेयर किया करते थे।
تو اس وقت سے خیر صاحب کو میرا نام یاد ہے، اور آج خیر صاحب نے اس طرح سب لوگوں کے سامنے جب مجھے میرا نام لے کے بلایا ہے تو مجھے تو یقین ہی نہیں آیا۔ بڑا ٹیکا بنتا ہے جی اس طرح کو نام لے کے بلائے تو، اور اس کا فائدہ بھی بڑا ہوتا ہے واقعی۔ مجھے یار اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے محلے میں لڑائی ہو گئی تو ہم لوگ، وہ پولیس آ گئی ادھر، پولیس پکڑ کے سب کو لے گئی۔ لو جی مجھے ایک تھانے دار نے چھوڑ دیا، اس نے کہا کہ یار یہ شریف بندہ لگتا ہے اسے چھوڑ دیتا ہوں۔ اچھا میں نے بھی منت ترلا کیا اسے، اچھا تو تم نے اتنا لمبا کہا جیسے میری ادھر فوٹو لگی ہوئی ہے تھانے میں۔ اللہ معاف کرے، اللہ نہ کرے۔ اس نے مجھے چھوڑ دیا، اب میرے ذہن میں نہیں رہا۔ پھر ایک دفعہ ادھر ایک واردات ہو گئی ہماری گلی کے نکر پہ، تو وہی تھانے دار آیا تو مجھے کہتا ہے کہ مجھے پچھانا ہے تم نے؟ میں نے کہا نہیں پائی جی۔ اپنے والدار کو کہتا ہے اسے بھی پکڑ لو۔ مجھے تھانے لے گیا، میں نے کہا ہوا کیا ہے؟ ڈکیتی کی واردات، میں شریف بندہ ہوں۔ کہتا پہلے بھی تمہیں شریف سمجھ کے چھوڑا تھا، تم نے مجھے پچھانا ہی نہیں ہے، اب تمہیں 4 دن اندر رکھوں گا، تم اگلی دفعہ فل پچھاڑو گے مجھے۔ اچھا چودھری شجاعت صاحب کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اپنے کارکنوں کے نام یاد رکھنے کے حوالے سے بلا کا حافظہ رکھتے ہیں۔ ہاں ان کے متعلق تو میں نے سنا ہے کہ وہ والد صاحب کا بھی ساتھ حوالہ دیتے ہیں کہ فلاں تمہارا والد جو ہے وہ بھی بڑا اچھا آدمی تھا۔ ہاں بالکل۔ اچھا نواز شریف صاحب کا حافظہ بھی اس حوالے سے بہت زبردست ہے کہ وہ اپنے جو پرانے درینہ رفیق ہیں، ان کی پارٹی کے کارکن ہیں، ان کا نام کبھی نہیں بھولتے، لیکن ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جب لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ گرم جوشی کا مظاہرہ نہیں کرتے اپنے کارکنوں کے ساتھ، لیکن بہرحال انہیں نام یاد ہوتے ہیں سب۔ ہاں اور اگر کسی کے ساتھ محبت کا معیارہ کرنا ہونا تو پھر نواز شریف صاحب اس کا گال تھپتھپاتے ہیں۔ مجھے یہ پتا تھا اس لیے میں نے گال آگے کیا تو کہتے ہیں نہیں بہت زیادہ ایریا ہے، چلے جاؤ۔ اچھا جی قاضی حسین احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے، وہ بھی کمال کے پائی تھے۔ ان کے متعلق ان کے کارکن آپس میں لڑا کرتے تھے کہ وہ میرے زیادہ دوست ہیں۔ یہ جب ان کی وفات ہوئی ہے اس وقت بھی میں نے دیکھا ہے کہ ادھر وفات پہ لوگ جو ہیں آپس میں لڑ رہے تھے۔ کوئی کہہ رہا تھا نہیں یار میرے ساتھ بہت پیار کرتے تھے، دوسرا کہہ رہا تھا نہیں بھائی میرے جتنا نہیں انہوں نے کسی کے ساتھ پیار۔ اپنی آخری عمر میں خرابی صحت کے باوجود وہ اپنے کارکنوں کی ہر خوشی غمی میں شریک ہونے کی پوری کوشش کرتے تھے۔ اچھا جی بی بی بے نظیر صاحبہ کے متعلق بھی یہی سنا ہے کہ وہ بھی جب باہر دورے پہ جاتی تھی کسی اور شہر میں اور کارکنوں سے جا کے ملتی تھی اور واپس آ کے وہ ہزاروں کارکنوں کے ساتھ ای میل پہ رابطہ رکھتی تھی۔ ہاں بالکل۔ ان کا بھی بڑا کمال حافظہ تھا۔ اچھا زرداری صاحب کے بارے میں بھی یار یہی کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی جو پرانی دوستیاں ہیں وہ ہمیشہ نبھاتے ہیں، خواہ وہ پارٹی کے حوالے سے ہو یا ذاتی دوستیاں ہوں، اور یہ ضرور کہا جاتا ہے کہ وہ جو زمانہ طالب علمی کی دوستیاں ہیں وہ اور زمانہ اسیری کی دوستیاں وہ نہیں بھلاتے، وہ آج بھی نبھا رہے ہیں۔ کارکنوں کے ساتھ بھی میں نے سنا بڑے پیار سے پیش آتے ہیں۔ لیکن اس حوالے سے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو ابھی بہت زیادہ سکولنگ کی ضرورت ہے۔ ہاں یہ بھی بات تمہاری ٹھیک ہے، مگر اگر کوئی مائنڈ نہ کرے تو میں اسے یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو ابھی وہ چلاکیاں آئی نہیں۔ ہاں یہ بھی بات اسے چلاکیاں بھی کہا جا سکتا ہے کہ بندہ تیز ہو، پورا اپنے کارکنوں کو خوش رکھتا ہو۔ جیسا ہم نے شروع میں کہا ہے کہ یہ کسی لیڈر کے لیے بنیادی شرط نہیں ہے، کوئی بہت بڑا وصف نہیں ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کے نام یاد رکھیں۔ ہاں ایک اضافی خوبی ضرور ہے، قائد اعظم کو مسلم لیگ کے کتنے کارکنوں کے نام یاد تھے یار۔ اب ویسے بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کی فین شپ جو ہے وہ سیاست سے پہلے کرکٹ میں بھی لاکھوں کی تعداد میں رہی ہے، ان کی فین شپ بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے اور پوری دنیا پہ ہے، اس لیے ان کے لیے نام بھول جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔